बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या आप जानते हैं कि एक ऐसा दरूद भी है जो आपकी तकदीर बदल सकता है? क्या आपने कभी सोचा है कि नमाज में पढ़ा जाने वाला दरूद इब्राहिमी सिर्फ़ एक रस्म है या इसमें कोई अजीम राज पोशीदा है? और सबसे अहम सवाल, क्या हम इसे सही तरीके से पढ़ रहे हैं? आज की इस वीडियो में हम ना सिर्फ दरूद इब्राहिमी की हकीकत जानेंगे बल्कि उसके वो फ़वाइद भी जानेंगे जो शायद आपने पहले कभी नहीं सुने होंगे। दरूद इब्राहिमी क्या है? दरूद इब्राहिमी वो ख़ास दुआ है जो हम नमाज के आखिरी हिस्से में पढ़ते हैं। ये दरूद पाक अल्लाह ताला की तरफ से हमें सिखाया गया एक बेहतरीन तरीका है कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजें। दरूद इब्राहिमी वो दरूद है जो तमाम दरूदों का सरदार है और ये वो दरूद पाक है जो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी पढ़ा और सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन को सिखाया। ये सिर्फ़ अल्फाज नहीं बल्कि एक मुकम्मल रूहानी निज़ाम है। दरूद इब्राहिमी दरूद शरीफ पढ़ना इस्लाम में इंतहाई बड़ी इबादत है। कुरान पाक में अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं कि बेशक अल्लाह और उसके फ़रिश्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालो, तुम भी दरूद भेजा करो। ये आयत हमें बताती है कि दरूद पाक पढ़ना सिर्फ़ एक अमल नहीं बल्कि अल्लाह पाक की सुन्नत में शामिल होना है। दरूद इब्राहिमी के हैरान कुन फ़वाइद में से गुनाहों की मुआफ़ी। दरूद शरीफ पढ़ने से अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को मुआफ़ फरमाता है। एक बार दरूद पाक पढ़ने से 10 नेकियां मिलती हैं और 10 गुनाह मिट जाते हैं। दिल का सुकून। अगर आप बेचैन हैं, डिप्रेशन या परेशानी का शिकार हैं तो दरूद इब्राहिमी आपके दिल को सुकून देता है। ये दिल को नूर से भर देता है, रिज़्क़ में इजाफ़ा करता है। बहुत से बुज़ुर्गों ने बताया कि जो शख्स कसरत से दरूद पाक पढ़ता है अल्लाह पाक उसके रिज़्क़ में बरकत देता है। मुश्किलात का हल है दरूद शरीफ, हर मुश्किल का हल है। ये एक ऐसी कुंजी है जो बंद दरवाज़े खोल देती है। कुर्बे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नसीब होता है। हदीस मुबारक है कि क़यामत के दिन मेरे सबसे ज़्यादा करीब वो होगा जो दुनिया में सबसे ज़्यादा मुझ पर दरूद पाक पढ़ता था। क्या हम दरूद इब्राहिमी सही पढ़ रहे हैं? ये बहुत अहम सवाल है। अक्सर लोग दरूद इब्राहिमी जल्दी जल्दी पढ़ते हैं या इसके अल्फाज गलत अदा करते हैं। सही पढ़ने के लिए चंद बातें याद रखें। अल्फाज की दुरुस्त अदायगी करें, जल्दी ना करें, सुकून से पढ़ें, मायने को समझकर पढ़ें, दिल में मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ पढ़ें। अगर हम सिर्फ़ अल्फाज दोहरा रहे हैं और दिल कहीं और है तो हम इसकी असल बरकत से महरूम रह जाते हैं। दरूद पाक पढ़ने का बेहतरीन वक्त ये है कि नमाज के बाद, जुमा के दिन, सुबह और शाम, मुश्किल वक्त में और सोने से पहले। लेकिन हकीकत ये है कि दरूद शरीफ के लिए कोई वक्त मुकर्रर नहीं है, आप जब चाहें पढ़ सकते हैं। एक हकीकत जो आपको हिला देगी, बहुत से लोग दुआएं मांगते हैं लेकिन कबूल नहीं होती। क्यों? क्योंकि वो दरूद के बग़ैर दुआ करते हैं। हमारे उलमा कराम कहते हैं कि दुआ के शुरू और आखिर में दरूद पाक पढ़ना बहुत ज़रूरी है, वरना दुआ आसमान तक नहीं पहुंचती। इसका एक आसान वजीफ़ा है। अगर आप अपनी ज़िंदगी बदलना चाहते हैं तो ये अमल करें। रोज़ाना कम अज़ कम 100 बार दरूद इब्राहिमी लाज़मी पढ़ें। इकट्ठा पढ़ लें, एक ही टाइम पे बैठकर तवज्जो से पढ़ें तो स्टार्ट में जब आप पढ़ेंगे तो थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि दरूद इब्राहिमी लेंथी है। तो आप ऐसा करें कि हर नमाज के बाद 20 मरतबा पढ़ें, तो इस तरह आपका 100 मरतबा दरूद पाक दिन में कंप्लीट हो जाएगा और मुश्किल भी नहीं लगेगा। सिर्फ चंद दिनों में आप खुद फ़र्क महसूस करेंगे।
اب ذرا ایک لمحے کے لیے رک کر خود سے ایک سوال پوچھیں، کیا میں واقعی درود ابراہیمی کو سمجھ کر پڑھتا ہوں یا صرف ایک عادت کے طور پر؟ ہم میں سے اکثر لوگ نماز میں درود پاک پڑھتے ہیں، لیکن کیا ہم نے کبھی اس کے معنی پر غور کیا؟ جب ہم کہتے ہیں اللہم صلی علی محمد، تو دراصل ہم اللہ سے دعا کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اپنی خاص رحمتیں نازل فرمائیں۔ اور حیرت کی بات یہ ہے کہ جب آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں تو اللہ پاک آپ پر رحمتیں نازل کرتا ہے۔ ایک گہری حقیقت جانیے، علماء کرام فرماتے ہیں کہ درود شریف صرف زبان کا عمل نہیں، یہ دل کا تعلق ہے۔ اگر دل میں محبت نہیں تو الفاظ بے جان ہو جاتے ہیں۔ سوچیں، اگر کوئی آپ کا نام لے لیکن دل میں محبت نہ ہو تو کیا وہ بات اثر رکھتی ہے؟ بالکل بھی نہیں۔ اسی طرح جب ہم درود پاک پڑھتے ہیں تو ہمیں اپنے دل کو بھی شامل کرنا ہوگا۔ درود ہماری روزمرہ زندگی ہے۔ آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ ہماری زندگی میں کتنی پریشانیاں ہیں؟ ٹینشن، مالی مسائل، رشتوں کے مسائل، ذہنی دباؤ۔ ہم ہر مسئلے کا حل دنیا میں ڈھونڈتے ہیں، لیکن ایک آسان حل کو بھول جاتے ہیں، اور وہ ہے درود شریف۔ بزرگان دین فرماتے ہیں، جب تمہارے مسائل بڑھ جائیں تو درود پاک کو بڑھا دو۔ یہ کوئی عام بات نہیں بلکہ ایک آزمودہ حقیقت ہے۔ ایک شخص تھا، بہت پریشان تھا، اس کی دعائیں قبول نہیں ہو رہی تھی۔ وہ ایک بزرگ کے پاس گیا اور اپنی مشکل بیان کی۔ بزرگ نے کہا کہ تم اپنی دعا سے پہلے اور بعد میں درود پاک پڑھو اور ساتھ ساتھ درود پاک کی کثرت کرو۔ چند دنوں کے بعد وہ شخص واپس آیا، اس کے چہرے پر سکون تھا۔ اس نے کہا، میری مشکلات ختم ہو گئی۔ یہ ہے درود پاک کی طاقت۔ ہم کہاں غلطی کر رہے ہیں، ذرا غور کیجئے۔ اکثر ہم صرف مشکل وقت پر درود پاک پڑھتے ہیں، جبکہ ہمیں اسے اپنی روزمرہ زندگی کا حصہ بنانا چاہیے۔ چلتے ہوئے درود پاک پڑھیں، کام کرتے ہوئے درود پاک پڑھیں، فارغ وقت میں درود پاک پڑھیں۔ یہ ایک ایسا عمل ہے جس کے لیے نہ وضو کی شرط ہے، نہ کسی خاص جگہ کی ضرورت۔ دل کو نرم کرنے کا یہ راز ہے۔ اگر آپ کا دل سخت ہو گیا ہے، نماز میں دل نہیں لگتا، عبادت بوجھ لگتی ہے، تو درود ابراہیمی پڑھنا شروع کر دیں۔ یہ دل کو بھی نرم کرتا ہے، آنکھوں میں آنسو لاتا ہے اور انسان کو اللہ پاک کے قریب کر دیتا ہے۔ اگر آپ اپنی زندگی میں تبدیلی چاہتے ہیں تو درود ابراہیمی کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنائیں۔ زیادہ نہ بھی پڑھ سکے تو 100 بار لازمی پڑھیں۔ یاد رکھیں، درود صرف ایک ذکر نہیں، یہ محبت کا اظہار ہے۔ یہ وہ عمل ہے جو آپ کو دنیا میں بھی فائدہ دیتا ہے اور آخرت میں بھی کامیابی دلاتا ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ کیا ہم اس نعمت کی قدر کر رہے ہیں، یا پھر ہم اسے صرف نماز کے چند سیکنڈز تک محدود کر چکے ہیں؟ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ درود پاک کی کثرت کریں، خود بھی درود پاک پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیا کریں، ساتھ ساتھ درود پاک لکھیں بھی۔ میری دعا ہے کہ اللہ کریم ہم سب کو محبت، ادب، شوق اور اخلاص کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ کریم پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے اور سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔